बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो शख्स मुहर्रम उल हराम का चांद देखकर ये एक मुख्तसर अमल कर ले तो अल्लाह ताला उस पर सारा साल अपनी रहमतों और बरकतों का नज़ूल फरमाएगा। माह मुहर्रम के मोहतरम, मुअज़्ज़ज़ और काबिल शरफ होने की बिना पर इसे मुहर्रम उल हराम से ताबीर किया जाता है। नीज़ कुरान पाक में 12 महीनों में से जिन 4 महीनों को खुसूसी हुर्मत और तकद्दुस हासिल है, उन अजमत वाले महीनों में से भी पहला बिल इत्तेफाक मुहर्रम का महीना है। रजब, ज़ीक़ादा और ज़िलहज्जा भी शामिल हैं। इस्लाम में इन महीनों की हुर्मत और अजमत और ज़्यादा हो गई। मुस्लिम शरीफ की एक रिवायत में माह मुहर्रम को इसके शरफ की वजह से शहरुल्लाह यानी अल्लाह का महीना कहा गया है। मुहर्रम उल हराम की इसी बुजुर्गी और बरतरी की बिना पर हदीस में इरशाद फरमाया गया, रमज़ान के बाद सब महीनों से अफजल मुहर्रम उल हराम के रोज़े हैं और फ़र्ज नमाजों के बाद तहज्जुद की नमाज अफजल तर है। बरिवायत सही मुस्लिम। इस माह मुअज़्ज़म के अय्याम में आशूरा यानी 10वीं तारीख को खुसूसी अज़मत हासिल है और इसकी बुनियाद कई वाक़यात हैं जिन्हें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की विलादत से क़यामत के वक़ूअ के दिन तक बयान किया जाता है। तारीख़ इंसानी के कई बड़े अहम वाक़यात को इस दिन की तरफ मंसूब किया जाता है। ये भी याद रहे कि मुहर्रम की ये शान अज़ली व अबदी है। मुहर्रम उल हराम अपने इस इम्तियाज़ में किसी ज़मानो मकान का पाबंद नहीं, बल्कि खुद ज़मानो मकान कस्बे शान में मुहर्रम उल हराम के पाबंद हैं। अलबत्ता इस महीने के बारे में सरकार दो आलम नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 2 अमाल सनद सही के साथ साबित हैं जिनके करने का तरगीबी हुक्म दिया गया है। नंबर 1, इस माह की 10वीं तारीख यानी यौम आशूरा का रोज़ा रखना। इस बारे में बुखारी शरीफ में हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ये रिवायत मनकूल है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ़ लाए तो अहले किताब को इस दिन का रोज़ा रखते हुए पाया। जब इसका सबब दरियाफ्त किया गया तो उन्होंने कहा कि इस दिन बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मायत में फ़िरौन के जुल्म से निजात पाई थी और फ़िरौन माँ अपने साथियों के दरिया नील में गर्क हुआ। इसलिए बतौर शुक्राना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस दिन का रोज़ा रखा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर हम इसके तुमसे ज़्यादा हकदार और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़्यादा करीब हैं। चुनांचे हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन का रोज़ा रखा और दूसरों को भी हुक्म फरमाया। बरिवायत सही बुखारी। अलबत्ता मुस्लिम शरीफ में हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ये भी रिवायत है कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आशूरा के दिन खुद रोज़ा रखने को मामूल बनाया और सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हुम के इसका हुक्म दिया तो बाद सहाबा ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस दिन को यहूद व नसारा बड़े दिन की हैसियत से मनाते हैं और ये गोया उनका कौमी और मजहबी शियार है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंशाअल्लाह जब अगला साल आएगा तो हम 9वीं मुहर्रम को भी रोज़ा रखेंगे ताकि तशबाह वाली बात बाकी ना रहे। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, लेकिन अगले साल माह मुहर्रम आने से कबल ही रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विसाल फरमा गए। तो इस रिवायत में यहूद के साथ इश्तिबाह से बचने के लिए ये भी फरमाया कि अगर आइंदा साल रहा तो इंशाअल्लाह हम उसके साथ 9वीं तारीख का रोज़ा भी रखेंगे। इसलिए फुकाहा लिखते हैं कि इसके साथ 9वीं तारीख का रोज़ा भी मिला लेना चाहिए। बेहतर यह है कि 9वीं 10वीं तारीख का रोज़ा रखा जाए। अगर 9वीं का रोज़ा ना रख सके तो फिर 10वीं तारीख के साथ 11वीं तारीख का रोज़ा मिला लेना चाहिए ताकि मुसलमानों का इम्तियाज़ बरकरार रहे। अगरचे बाज़ अकाबर उलमा की तहकीक ये है कि फ़ी ज़माना चूँकि यहूद व नसारा इस दिन का रोज़ा नहीं रखते बल्कि उनका कोई काम भी कमरी हिसाब से नहीं होता, इसलिए अब इस मामले में यहूद के साथ इश्तराक और तशबा नहीं रहा। लिहाजा अगर सिर्फ 10वीं तारीख का रोज़ा रखा जाए तब भी हर्ज नहीं। इस माह की 10वीं तारीख के रोज़े की फजीलत भी सही अहादीस में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है। चुनांचे मुस्लिम शरीफ में हज़रत अबू कतादा अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अल्लाह से उम्मीद रखता हूँ कि इस दिन के रोज़े की वजह से अल्लाह ताला 1 साल गुज़िश्ता के गुनाहों का कफ़ारा फरमा देगा। नंबर 2, इस दिन अपने अहलो याल पर खाने पीने में फरावानी और वसअत करनी चाहिए। हदीस मुबारका से इस अमल का भी सबूत है। चुनांचे मिशकात शरीफ की रिवायत के मुताबिक
حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد نقل فرماتے ہیں کہ جو شخص عاشورہ کے دن اپنے اہل و عیال کے خرچ میں وسعت اختیار کرے گا تو اللہ تعالیٰ سارے سال اس کے مال و زر میں وسعت عطا فرمائے گا۔ بزرگوں میں سے حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کا تجربہ کیا تو ایسا ہی پایا۔ مذکورہ بالا تفصیل سے یہ واضح ہو گیا کہ عاشورہ کے دن صحیح احادیث کے ذریعے یہ دو کام آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول ہیں، ایک 10ویں تاریخ کا روزہ رکھنا اور دوسرا اپنے زیر کفالت افراد پر رزق میں فراوانی اختیار کرنا۔ محترم دوستو، ماہ محرم کی فضیلت احادیث اور قرآن کریم میں مسلمہ ہے، اور اس ماہ مبارکہ میں کیے گئے اعمال کی فضیلت اور درجہ بھی عام ایام کی نسبت زیادہ ہے، لہٰذا اس ماہ مبارکہ میں آپ نے ایک چھوٹا سا عمل ضرور کرنا ہے، اور انشاءاللہ اس مختصر عمل کی برکت سے اس کا بہت زیادہ اجر و ثواب آپ کو حاصل ہوگا، اور اللہ رب العزت اس مختصر عمل کی برکت سے انشاءاللہ پورا سال آپ پر اپنی خصوصی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے گا۔ پیارے دوستو، یاد رکھیے کہ جو قمری کیلنڈر ہے اس کا پہلا مہینہ محرم الحرام ہے، یعنی اسلامی سال کا آغاز محرم الحرام کے بابرکت مہینے سے ہوتا ہے، اور اس لحاظ سے یہ مسلمانوں کے لیے نیو ایئر ایونٹ بھی ہے۔ لہٰذا اللہ رب العزت کا کروڑہ شکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایک بار پھر سے نئے سال میں داخل فرمایا اور مزید توبہ و استغفار کی توفیق عطا فرمائی، اور مزید مواقع عطا فرمائے کہ ہم اچھے اور نیک اعمال کریں۔ لہٰذا ہمیں اپنے اسلامی کیلنڈر کے مطابق محرم الحرام کو ہی اپنے سال نو کا پہلا مہینہ سمجھ کر چلنا چاہیے، اور اپنے اعمال کو اس بابرکت مہینے میں از سر نو ترتیب دینا چاہیے، اور یہ حرمت والا مہینہ بھی ہے، لہٰذا مسلمانوں کو اسلامی سال کے حساب سے جو پہلا مہینہ عطا کیا گیا وہ بھی حرمت والا ہے، اور جو آخری ماہ مبارکہ دیا گیا یعنی ذوالحجہ وہ بھی حرمت والا مہینہ ہے۔ لہٰذا اللہ رب العزت نے ان دو مہینوں کو یکجا کر کے ہمیں یہ مواقع فراہم کیے کہ ہم اللہ سے جڑ جائیں اور خوب توبہ و استغفار کریں، اور ایک مختصر عمل بتایا جا رہا ہے جسے آپ نے پوری یکسوئی اور توجہ سے کرنا ہے۔ لہٰذا یہ عمل آپ محرم الحرام کا چاند دیکھنے کے فوراً بعد بھی کر سکتے ہیں، اور اگر کسی وجہ سے آپ فوری یہ عمل نہ بھی کر پائے تو پھر محرم الحرام کے پورے مہینے میں کبھی بھی کسی بھی وقت یہ عمل کر سکتے ہیں، اور افضل یہ ہے کہ چاند دیکھ کر جتنی جلد ممکن ہو سکے یہ عمل کر لیا جائے۔ پیارے دوستو، اس عمل کے لیے خصوصی طور پر باوضو ہونا بالکل بھی ضروری نہیں، جیسا کہ اللہ رب العزت کا فرمان علی شان ہے کہ بے شک دلوں کا سکون اللہ کے ذکر میں ہے، اور علماء کرام یہ فرماتے ہیں کہ ہر حال میں انسان کو اللہ کا ذکر کرتے ہی رہنا چاہیے، اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے اور اپنے روزمرہ کے کام کاج کے دوران بھی یہ ذکر جاری رہنا چاہیے، اور اس کے لیے باوضو ہونا شرط نہیں ہے۔ تو جب بھی اور جیسے ہی آپ کو معلوم ہو جائے کہ محرم الحرام کا چاند طلوع ہو چکا ہے تو آپ جہاں بھی ہیں اور جس حال میں بھی ہیں فوراً یہ عمل کر لیں، تھوڑی دیر کے لیے پرسکون ہو کر بیٹھ جائیں اور 313 بار پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ یعنی آپ اسلامی سال نو کا آغاز اللہ کے بابرکت نام سے کر رہے ہیں، اور یقیناً جس بھی کام کا آغاز بسم اللہ سے ہوتا ہے تو پھر اس کام میں اللہ کی رحمتیں اور برکتیں شامل حال ہو جاتی ہیں۔ لہٰذا جو مرد یا عورت اسلامی سال نو کے آغاز میں ہی 313 مرتبہ بسم اللہ شریف کا ورد کر لیتا ہے تو انشاءاللہ بفضل خدا پورا سال اس کے تمام کاموں میں اللہ رب العالمین کی رحمتیں اور برکتیں شامل حال ہو جائیں گی۔ اس کلمے کی برکت سے اسے نیکی کے کاموں کی توفیق ملے گی اور گناہوں سے حفاظت ہوگی، سارا سال اس کے رزق اور مال و دولت میں برکتیں شامل ہوں گی انشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین محترم، آخر میں آپ سے درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔